अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान जैसे मुल्क जहाँ पर सियासी इखलाकियात ना होने के बराबर है, वहाँ पर कसीरुल जमाती जो निज़ाम है उससे मुल्क को फ़ायदा होने की बजाय नुकसान ज़्यादा होता है। मरकज़ में मजबूत हुकूमत वजूद में नहीं आती, फ़ैसला साजी का बहुत ज़्यादा फुकदान रहता है, जिसकी वजह से मुल्क को फ़ायदे से ज़्यादा नुकसान की तरफ धकेल दिया जाता है। दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक में ज़्यादातर अमेरिका और बरतानिया की एग्जाम्पल दी जाती है। वहाँ पर भी दो जमाती निज़ाम राइज है और वहाँ पर भी एक जमात अपोजिशन में है और एक हुकूमत में रहती है, और बेहतरीन फैसला साजी की वजह से उनकी माइशत दुनिया की बेहतरीन माइशत में भी शुमार होती है, और उनकी खारजा पॉलिसीज़, उनकी दिफा की पॉलिसीज़ जो हैं उसमें कोई रुकावट भी दरपेश नहीं होती। वहाँ पर भी बल्दियाती निज़ाम है, लेकिन वो मजबूत है और इख्तियारात निचली सतह तक भी मुंतकिल कर दिए जाते हैं। वहाँ पर लोटाक्रेसी का अंसर भी मौजूद नहीं है, क्योंकि अवाम के पास पार्टीज छोड़ने का और बहुत ज़्यादा ऑप्शंस मौजूद नहीं होते। अगर वो एक पार्टी को छोड़ते हैं तो दूसरी उसको या तो एक्सेप्ट नहीं करती उसकी इखलाकियात की वजह से, और उसको अपना सियासी कैरियर जो है वो तारीक होता हुआ दिखाई देता है। इसी वजह से उनकी मजबूरी है कि वो पार्टी की क़यादत के साथ सर जोड़कर बैठें और मुल्क के लिए काम करते हुए नजर आए। पाकिस्तान में भी इलेक्शन का ऐलान होते ही इसके साथ ही इत्तेहाद बनते और बिगड़ते हुए भी दिखाई देते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं, उन्होंने अपनी पार्टी के जो मुबस्सरीन थे, जो नुमाइंदे थे, जैसा कि साद रफीक और बाकी अयाज सादिक वगैरह, उनको कराची भेजा और एमक्यूएम के वफद से मुलाकात की। हर बार यही होता है कि इत्तेहाद बनते हैं, ब्लैकमेलिंग होती है, अगली बार वो इत्तेहाद टूट जाते हैं, लेकिन फिर हुकूमत में जब आते हैं तो सीट्स या नंबर्स पूरे ना होने की वजह से दोबारा उन्हीं इत्तेहाद की तरफ जाना पड़ता है और मरकजी हुकूमत हमेशा ब्लैकमेल होती रहती है। तो हम इस तारीख की बात करेंगे कि एमक्यूएम के मुख्तलिफ जो पार्टीज़ हैं, मरकजी पार्टी ज़्यादातर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही रही है, और 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी जो मरकजी धारे में शामिल हो गई थी। तो इन तमाम पार्टीज के साथ एमक्यूएम के इत्तेहाद रहे हैं। उसी की तारीख पर आज की वीडियो में हम नजर डालेंगे। 90 की दहाई में कराची की सियासत का मंजरनामा तब्दील हो गया था। कराची यूनिवर्सिटी में जो दाएं बाजू के तलबा थे, उनकी ज्यादतियों की वजह से उर्दू स्पीकर तलबा थे, उन्होंने एक आल पाकिस्तान स्टूडेंट मुहाजिर ऑर्गेनाइजेशन कायम की थी, जिसके बानी एमक्यूएम मौजूदा लंदन के जो बानी हैं अल्ताफ हुसैन, उन्होंने उसकी बुनियाद रखी थी। वो अमेरिका से आकर उन्होंने एक ज़ोरदार मुहिम चलाई, और फिर यही मुहाजिर स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन वो तब्दील हो गई मुत्तहदा कौमी मूवमेंट में। इस जमात का जो बुनियादी नुक्ता था वो यही था कि पंजाब की बालादस्ती को ख़त्म किया जाए और मुहाजिरों को उनके हकूक़ दिलवाए जाएँ। तो 1987 के बल्दियाती इंतखाबात में एक कतई अक्सरियत हासिल कर ली थी एमक्यूएम ने, और 1988 के आम इंतखाबात में भी इन्होंने मरकज़ और सूबे के लिए इतनी अक्सरियत हासिल कर ली थी कि ये दोनों जगहों पर अपनी हुकूमत में शमूलियत इख्तियार कर सकते थे। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो कि वफाक में और सिंध में अक्सरियती पार्टी थी, उन्होंने इसके साथ मिलकर वफाक में और सिंध में अपनी हुकूमत कायम की। और इसके साथ साथ फिर उनका तहरीरी मुआहदा भी हुआ था कि कराची की बदअमनी को कैसे ख़त्म किया जाए, और बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से भी बात होती रही। लेकिन उसके बाद फिर इनके इख्तलाफात होते गए। जो इनका मुआहदा हुआ था, उस कमेटी के एक रुकन डॉक्टर ताहिर सुहेल, जो कि माहिर नफ्सियात भी थे, उन्होंने ये बताया कि जो पीपल्स पार्टी के जो वज़रा थे वो मुआहदे की तकमील के लिए संजीदा नहीं थे, जिसके नतीजे में एमक्यूएम को पीपल्स पार्टी इत्तेहाद को छोड़ना पड़ा और वो मुस्लिम लीग इत्तेहाद में शामिल हो गई। 24 अक्टूबर 1990 को गुलाम इसहाक खान, जो कि सदर पाकिस्तान थे उस वक्त, 58(2)B का इस्तेमाल करते हुए पीपल्स पार्टी की हुकूमत को घर भेज दिया। उसके बाद मुल्क में आम इंतखाबात हुए, और आम इंतखाबात से पहले दो धड़े वजूद में आए, जिसमें पाकिस्तान पीपल पार्टी ने तहरीक इस्तकलाल के साथ मिलकर पीडीए यानी पीपल्स डेमोक्रेटिक अलायंस बनाया, जबकि नवाज शरीफ ने जो है वो आईजेआई बनाई, जो कि मुख्तलिफ उस पर बहुत सारी बहस भी होती रही और उन पर बहुत सारी तनकीद भी होती रही। तो अल्टीमेटली नवाज शरीफ की हुकूमत 1990 के आम इंतखाबात में कायम हो गई, और एमक्यूएम जो है वो इनका हिस्सा बन गई, इनकी हुकूमत का हिस्सा बन गई। यहाँ पर फिर जनरल आसफ जंजुआ जो थे, उन्होंने ऑपरेशन किया। कराची की बदअमनी के हवाले से अगवा बराए तावान का मसला था, और कराची के अमन व अमान के मसाइल थे, तो उस हवाले से एमक्यूएम को जिम्मेदार ठहराया और वहाँ पर कराची में ऑपरेशन किया, और इनके बहुत से जो वर्कर्स थे उनको गिरफ्तार भी कर लिया।
تو جام صادق کو وزیر اعلیٰ سندھ بنایا گیا تھا اس دور میں، جو کہ پی پی کے منحرف رکن تھے اور پاکستان مسلم لیگ نون میں شامل ہو چکے تھے۔ تو انہوں نے آپریشن سے پہلے ہی جو ایم کیو ایم کے بانی تھے صاحب حسین، ان کو لندن جانے کے لیے کہا اور ان کو لندن بھیج دیا۔ 1997 میں دوبارہ سے مسلم لیگ نون جو ہے اقتدار میں آئی، وہاں پر پھر ایم کیو ایم کے سہارے کی اس کو ضرورت پڑی اور ایم کیو ایم حکومت میں شامل ہو گئی، لیکن حکیم محمد سعید کی شہادت کے بعد اس کا الزام پھر ایم کیو ایم پر لگا، دوبارہ سے پھر آپریشن شروع ہوا، جس کی وجہ سے ایم کیو ایم کی بہت بڑی قیادت زیر زمین چلی گئی۔ 2002 میں مشرف کی حکومت جب آئی، وہاں پر جنرل الیکشن ہوئے تو ایم کیو ایم نے مشرف کا ساتھ دیا اور ان کی کابینہ میں شامل ہو گئی، لیکن وہاں پر بھی کراچی کی بد امنی کے حوالے سے ایک واقعہ پیش آیا تھا 12 مئی 2007 کو، جس کا ذمہ دار پھر ایم کیو ایم کو ٹھہرایا گیا۔ پھر 2018 میں پاکستان تحریک انصاف کی جب حکومت آئی تو ایم کیو ایم اس اتحاد کا بھی حصہ بنی اور حکومت میں اپنا حصہ وصول کیا۔ اس کے بعد پھر تحریک عدم اعتماد جب پیش کی گئی اپریل 2022 میں عمران خان کے خلاف، تو آصف علی زرداری کے کہنے پر ایم کیو ایم اس تحریک عدم اعتماد کا حصہ بنی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کے درمیان 2 معاہدے ہوئے۔ ان معاہدوں میں شہباز شریف اور فضل الرحمان نے ضامن کا کردار ادا کیا، اور آصف علی زرداری سے جو 2 مطالبات ہوئے اس میں سے ایک مطالبہ یہ تھا کہ مردم شماری کے نتائج جو ہیں وہ شامل کیے جائیں اور اس کے علاوہ بلدیاتی اداروں کو اختیارات دیے جائیں۔ اس پر کچھ نہ کچھ عمل درآمد ہوا، لیکن موجودہ دھاندلی جو ہوئی ہے اس حوالے سے بلدیاتی انتخابات پر پھر سے سوالیہ نشان بن گیا۔ پھر اس صدی کے دوسرے اشرے میں دوبارہ سے تبدیلیاں رونما ہوئیں کراچی کے سیاسی پس منظر میں، کہ عمران خان نے ایم کیو ایم کے جو علاقے تھے، پیپل پارٹی کے علاقے تھے، جماعت اسلامی کے اور اے این پی کے جتنے بھی علاقے تھے، وہاں پر اپنا گڑھ بنا لیا اور وہاں سے بہت ساری سیٹیں جیتنے میں بھی کامیاب ہو گئے۔ ڈاکٹر فاروق ستار کو ایم کیو ایم سے نکال دیا گیا۔ مصطفیٰ کمال نے اپنی پارٹی پاک سرزمین پارٹی کے نام سے بنائی، لیکن پھر سیاسی منظرنامہ بدلا اور یہ پھر دوبارہ سے اکٹھے ہوئے۔ قیادت کا جو اختلاف تھا وہ بھی عدلیہ کی طرف سے دور کر دیا گیا۔ لیکن اس سارے سینیریو میں اگر دیکھا جائے تو مرکزی جو پارٹیز ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی، اس سے ریلیف حاصل کرنے میں ناکام رہی ایم کیو ایم، اور ہر بار جب بھی ان کی علیحدگی ہوئی ہے وہ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے اور ان کے اختیارات کے حوالے سے اور اس کے علاوہ مردم شماری کے نتائج کے حوالے سے کافی سارا اختلافات رہا، لیکن کبھی بھی مکمل ریلیف عوام کے لیے حاصل کرنے میں ناکام رہی ہے۔ اور ایم کیو ایم ہر بار پھر دوبارہ سے انہی پارٹیز کے ساتھ شامل ہو کر نئے اتحاد بھی بناتی ہے، حکومتوں کا بھی حصہ بنتی ہے، لیکن بعد میں پھر ان سے علیحدہ ہو کر حکومتیں گرانے میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہے۔ تو بیسیکلی تو کنگز پارٹی کی جو بات ہم کرتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی، ان کی زیادہ تر بات کی جاتی ہے، لیکن دیکھا جائے تو پاکستان میں زیادہ تر کنگز پارٹی یہ چھوٹی پارٹیز ہیں۔ بعض اوقات ایک ایسا سینیریو بنتا ہے جس میں یہ پارٹیز کنگز پارٹی کا رول پلے کرتی ہیں، جس طرح پنجاب میں مسلم لیگ کاف کے صدر پرویز الہی نے اپنا رول پلے کیا اور وزیر اعلیٰ 1 یا 2 سیٹوں کے لیے وہ وزیر اعلیٰ بھی بن گئے۔ تو اس قسم کی پارٹیز جو ہے وہ کنگ میکر کا کردار ادا کرتی ہیں، جو پاکستان جیسے ملک میں بہت زیادہ مشکل ہے اس طرح سروائیو کرنا، کیونکہ جہاں پر مفادات کی جنگ ہوگی وہاں پر جو ملک معاشی طور پر بدحال ہے، قرضے آئی ایم ایف کے اس نے دینے ہیں، بیرونی قرضے اس پر دوست ممالک کے قرضے بہت زیادہ ہیں، تو اس قسم کی اگر چیزیں ہوں گی، اسٹیبل گورنمنٹ نہیں آئے گی تو معیشت جو ہے جوں کی توں رہے گی۔ مرکزی جو پارٹیز ہیں ان کی طرف سے بھی لچک کا مظاہرہ کرنا ہوگا اگر اس قسم کے اتحاد جو ہے چلانے ہیں اور حکومت کو لے کر چلنا ہے، تو اگر چھوٹی پارٹیز کو وہ اتحاد میں شامل کرتے ہیں تو پھر ضروری ہے کہ ان کے مطالبات جو عوامی حقوق کے مطالبات ہیں کم از کم ان کو ماننا چاہیے، اور اگر وہ عوامی حقوق کی بات نہیں کرتے، ذاتی مفاد کی بات کرتے ہیں، تو پھر عوام کے سامنے اس چیز کو ہائی لائٹ ہونا چاہیے اور دوبارہ ایسے اتحاد سے اجتناب کرنا چاہیے۔ عوام کے سامنے ہائی لائٹ ہونے سے کم از کم یہ ہوگا کہ ان پارٹیز کو ٹکٹ نہیں ملے گا، ٹکٹ نہ ملنے کی وجہ سے پھر وہ مرکزی قیادت کو یا مرکزی پارٹیز کو بلیک میل نہیں کر سکیں گی، پھر یہی ہوگا کہ بڑی پارٹی کو زیادہ سے زیادہ ووٹ ملے گا اور مرکزی طور پر ایک مضبوط حکومت وجود میں آئے گی۔